अस्सलामु अलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन की अवामी सियासी मुशावरती कॉन्फ्रेंस की 14वीं कौमी कमेटी के पहले इजलास के अहम एजेंडे का इजरा। चीन के ताइवान को अमरीका की जानिब से असलहे की फरोख्त की सख्त मुखालिफत, चीनी वजारत कौमी दिफा। रूस ने कहा है कि रूस यूक्रेन तनाज़े में नेटो की शमूलियत के तबाह कुन नताइज बरामद हो सकते हैं। और अब खबरें तफसील के साथ। चीन की अवामी सियासी मुशावरती कॉन्फ्रेंस की 14वीं कौमी कमेटी के पहले इजलास की प्रेस कॉन्फ्रेंस 3 मार्च की दोपहर बीजिंग में मुनक्किद हुई। इजलास के तर्जुमान ने बताया कि CPCC की 14वीं कौमी कमेटी का पहला इजलास 4 मार्च को शुरू होगा और 11 मार्च की दोपहर तक जारी रहेगा। इजलास के अहम एजेंडे में CPCC की कायमा कमेटी की वर्क रिपोर्ट और तजावीज़ की रिपोर्ट सुनकर उन पर नज़रसानी करना, 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस के पहले इजलास में हुकूमत की वर्क रिपोर्ट और दूसरी मुताल्लिका रिपोर्ट्स सुनकर उन पर गौर करना, CPCC की आइन की तरमीमी मुसव्वदे और CPCC की 14वीं कौमी कमेटी के पहले इजलास की सियासी करारदाद समेत दीगर करारदादों और रिपोर्ट्स पर नज़रसानी और इनकी मंजूरी करना और CPCC की 14वीं कौमी कमेटी के चेयरमैन, नायब चेयरमैन, सेक्रेटरी जनरल और कायमा कमेटी के अराकीन का इंतखाब करना वगैरह शामिल हैं। तर्जुमान ने कहा कि मौजूदा सेशन के दौरान इजलास की इफ्तिताही और इख्तितामी तकरीब के साथ 8 ग्रुप मीटिंग्स का इनेकाद किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इजलास की तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं और 3 मार्च की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस और मंदूबीन के इंटरव्यूज़ के लिए 3 और मौक़े फराहम किए जाएंगे। 2 तारीख को मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजारत तिजारत के मुताल्लिका हुक्काम ने बताया कि चीन में पायलट फ्री ट्रेड जोन की तामीर को मुतअद्दिद पहलुओं से बेहतर बनाया जाएगा और गैर मुल्की सरमायाकारी की रसाई से मुताल्लिक मनफी फहरिस्त में माकूल कमी जारी रहेगी। वजारत तिजारत ने कहा कि मुताल्लिका उमूर के सिलसिले में आला बैनुल अक़वामी मयार के माशी और तिजारती क़वानीन को बेहतर बनाया जाएगा। तिजारत व सरमायाकारी, सरकारी ख़रीदारी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स और माहौलियात जैसे कलीदी शोबों पर तवज्जो दी जाएगी। इस्लाहाती पायलट इक़दामात की तश्कील और इन्हें मुतारिफ़ करवाया जाएगा। आज़ाद तिजारती बंदरगाहों और मशरूत पायलट फ्री ट्रेड जोन्स का इंतखाब किया जाएगा। एक इदारा जाती निज़ाम और रेगुलेटरी मॉडल की तामीर की जाएगी जो बैनुल अक़वामी आला मयार के माशी और तिजारती क़वानीन के मुताबिक हो और मुताल्लिका घरेलू शोबों में गहरी इस्लाहात के हवाले से मौजूदा मसाइल का खात्मा ज़रूरी है। 2 मार्च को वज़ीर ख़ारजा छिनकोंग ने नई दिल्ली में G20 वज़राए ख़ारजा इजलास में शिरकत की। छिनकोंग ने कहा कि मौजूदा कशीदा बैनुल अक़वामी सूरत हाल और उभरते हुए आलमी चैलेंजों के पेश नज़र G20 को अपनी जिम्मेदारियां निभाना चाहिए, ताउन के लिए अपने अज़्म का मुज़ाहिरा करना चाहिए और आलमी तरक्की और खुशहाली को फ़रोग़ देने में अपना किरदार अदा करना चाहिए। छिनकोंग ने इस हवाले से 3 तजावीज़ पेश की। अव्वल, मैक्रो इकनॉमिक पॉलिसी कोऑर्डिनेशन को मजबूत करें और खुराक और तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। दूसरा, आलमी इक़्तिसादी नज़्म व नस्क़ को बेहतर बनाया जाए और तीसरा, बैनुल अक़वामी तरक्कियाती ताउन को मजबूत किया जाए। छिनकोंग ने इस बात पर जोर दिया कि आलमी तरक्की और खुशहाली एक पुरअमन और मुस्तहकम बैनुल अक़वामी माहौल के लिए नागुज़ीर है। चीन ने ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव को आगे बढ़ाया है और यूक्रेन बहरान के सियासी तस्फ़िये पर एक पोजीशन पेपर जारी किया है। चीन हमेशा अमन के साथ खड़ा रहेगा, फ़ाल तौर पर अमन कोशिशों की हिमायत करेगा और बातचीत को फ़रोग़ देगा और तामीरी किरदार अदा करने का ख़्वाह है। चीनी वजारत कौमी दिफा के तर्जुमान सीनियर कर्नल थॉन खेफे ने 3 मार्च को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि चीन के ताइवान के इलाके को अमरीका की जानिब से असलहे की फ़रोख्त चीन के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है और एक चीन के उसूल और चीन अमरीका 3 मुश्तरका एलामियों बिलखुसूस 17 अगस्त के एलामिये के मुताल्लिक़ा ज़वाबित की संगीन खिलाफ वर्जी है जिसकी चीन सख्त मुखालिफत करता है। तर्जुमान ने कहा कि चीन अमरीका से मुतालिबा करता है कि वो ताइवान को हथियारों की फ़रोख्त, ताइवान के साथ फ़ौजी रवाबित और चीन के ताइवान के मामले में मुदाखलत बंद करे।
انہوں نے کہا کہ چین کی پیپلز لبریشن آرمی ہمیشہ ہائی الرٹ ہوتے ہوئے تمام علیحدگی پسند اشتعال انگیزیوں اور بیرونی مداخلت کا مقابلہ کرنے اور ملک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی حفاظت کے لیے تیار ہے۔ 3 مارچ کو چینی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ نینگ نے پریس کانفرنس میں امریکی حکام کی جانب سے نام نہاد چین کے جوہری خطرے کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ چین نے اپنی جوہری پالیسی میں ہمیشہ انتہائی محتاط اور ذمہ دارانہ رویہ اپنایا ہے اور اپنی جوہری قوت کو قومی سلامتی کے لیے ضروری کم سے کم سطح پر برقرار رکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین نے ہمیشہ جوہری عدم پھیلاؤ کی اپنی ذمہ داریوں کو سختی سے پورا کرتے ہوئے جوہری توانائی کے پرامن استعمال کو فروغ دیا ہے۔ چینی وزارت خارجہ کی ترجمان نے کہا کہ چین جوہری توانائی کے پرامن استعمال میں بین الاقوامی تعاون کو بہت اہمیت دیتا ہے اور چین نے جوہری تنصیبات کی حفاظت اور جوہری پھیلاؤ کے خطرے کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ماؤ نینگ نے نشاندہی کی کہ امریکہ کو سب سے طاقتور جوہری ہتھیار رکھنے والے ملک کی حیثیت سے ذمہ دارانہ جوہری پالیسی اپنانا چاہیے۔ 2 مارچ کو روس کے نائب وزیر خارجہ سرگئی ریابیکوف نے جنیوا میں تخفیف اسلحہ سے متعلق کانفرنس میں خبردار کیا کہ روس اور یوکرین کے تنازع میں امریکہ اور نیٹو کی بڑھتی ہوئی مداخلت کے تباہ کن نتائج میں ایٹمی طاقتوں کے درمیان براہ راست فوجی تصادم بھی ممکن ہے۔ ریابیکوف نے کہا کہ امریکہ اور اس کے مغربی اتحادی روس کے خلاف ایک مکمل ہائبرڈ جنگ چھیڑ رہے ہیں۔ ایسے حالات میں روس کو اسٹریٹجک ہتھیاروں میں کمی کے نئے معاہدے کے نفاذ کو معطل کرنے کا اعلان کرنے پر مجبور کیا گیا، لیکن روس ہتھیاروں کی تعداد کی حد سے متعلق معاہدے کی متعلقہ شقوں کی پابندی جاری رکھے گا۔ اس کے علاوہ ریابیکوف نے یہ بھی کہا کہ روس ایٹمی ڈیوائس کا تجربہ کرنے والا پہلا ملک نہیں ہوگا۔ اگر امریکہ ایٹمی تجربہ کرتا ہے تو روس پوری طرح تیار ہوگا۔ 2 مارچ کو شام کے وزیر خارجہ فیصل مقداد نے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے 52ویں اجلاس سے ورچوئل خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ شام کو غیر قانونی پابندیوں اور اقتصادی ناکہ بندی کے باعث قدرتی آفات سے نمٹنے کے آلات اور ضروریات زندگی کی شدید قلت کا سامنا ہے اور ایسی پابندیاں بھی کسی تباہ کن زلزلے سے کم نہیں ہیں۔ مقداد نے کہا کہ 6 فروری کو آنے والے زلزلے نے شامی عوام کے 12 سالہ مصائب کو مزید بڑھا دیا ہے۔ شام ان تمام ممالک کا مشکور ہے جنہوں نے مدد کا ہاتھ بڑھایا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ شام کے خلاف غیر قانونی پابندیوں اور اقتصادی ناکہ بندی نے شدید انسانی بحران کو جنم دیا ہے۔ شامی عوام کو حاصل بنیادی حقوق کو محدود کر دیا ہے اور ملک کو قدرتی آفات سے نمٹنے میں رکاوٹوں کا سامنا ہے۔ حقائق نے ثابت کیا ہے کہ اس طرح کی پابندیاں بڑے پیمانے پر قتل عام کا آلہ ہیں جو زلزلوں سے کم نقصان دہ نہیں ہیں۔ تمام متعلقہ ممالک سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ وہ پابندیوں سے انسانی حقوق پر مرتب ہونے والے منفی اثرات پر غور کریں۔ ارجنٹائن کے وزیر خارجہ سینٹیاگو کیفیرو نے مقامی وقت کے مطابق 2 مارچ کو سوشل میڈیا پر کہا ہے کہ G20 وزرائے خارجہ کے اجلاس کے دوران انہوں نے برطانوی وزیر خارجہ جیمز کلیورلی کو گفتگو میں بتا دیا تھا کہ ارجنٹائن حکومت نے 2016 میں مالویناس جزائر فاکلینڈز کے تنازع پر برطانوی حکومت کے ساتھ دستخط کیے گئے فارورڈی ڈنکن معاہدے کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کیفرو نے کہا کہ انہوں نے برطانوی وزیر خارجہ کو تجویز دی ہے کہ مالویناس جزائر کے اقتدار اعلیٰ پر مذاکرات کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی قرارداد 2065 کے مطابق دوبارہ شروع کیا جانا چاہیے اور امید ہے کہ فریقین نیو یارک میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹر میں مذاکراتی ایجنڈے پر بات چیت کریں گے۔ یاد رہے کہ ستمبر 2016 میں ارجنٹائن اور برطانیہ نے جزائر مالویناس یعنی فاکلینڈز کے معاملے پر ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا جسے فارورڈی ڈنکن معاہدہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس معاہدے کو اس وقت شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ رائے عامہ کا کہنا تھا کہ ارجنٹائن کی حکومت کے اقدام نے برطانیہ کو جزائر مالویناس میں ماہی گیری کے وسائل اور فوسل انرجی کی ترقی کے لیے گرین سگنل دیا ہے اور یہ معاہدہ جزائر مالویناس کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے سب سے زیادہ ناسازگار دستاویزات میں سے ایک ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn